पाकिस्तान ने हवाबाजी में एक बड़ी गलती कर दी है। सिक्योरिटी इश्यूज ऑफ द रीजन एंड कंट्री। हाँ, तो अब आइए आपके, एक तो ये हो गया मईशत, जी हो गया। अब आइए इंटरनल सिक्योरिटी। इंटरनल सिक्योरिटी आप देख रहे हैं कि हमारे जो तल्लुकात हैं इन द रीजन, एक्सेप्ट फॉर बांग्लादेश, जहाँ थोड़ी सी अब इम्प्रूवमेंट हुई है, और वो भी हमने नहीं कोई कोशिश की। से जो कल कशीदा हालात रहे, इस पर भी बात कर लेते हैं। इस वक्त अफगानिस्तान से सीनियर तज्जियाकार, सीनियर सहाफी ने हमें ज्वाइन किया है। सिर्फ ये बता दीजिए कि काबुल में भी धमाका हुआ, पाक अफगान हालात कशीदा पहले से ही मौजूद हैं, अफगानिस्तान क्यों कोऑपरेट नहीं करता पाकिस्तान से? बात ये जो फैसला हो रहे हैं कि अफगान हुकूमत कोऑपरेट नहीं कर रही, ये मेरे ख्याल ठीक नहीं है। ये गलती पाकिस्तान को तो महंगी पड़ेगी, मगर भारत के लिए बहुत फायदेमंद है। पाकिस्तान ने कुछ दिन पहले कहा था कि उसके सबसे शानदार लड़ाकू विमानों ने अफगानिस्तान में घुसकर एयर स्ट्राइक की है। इस एयर स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान ने कहा कि हमारी एयर फोर्स को कम ना समझा जाए, हम कुछ भी कर सकते हैं। मगर पाकिस्तान की किस्मत में बेइज्जत होना और गाली खाना ही है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पर हवाई हमला करके अपनी ताकत नहीं बल्कि अपनी सबसे बड़ी कमजोरी भारत को दिखा दी है। दरअसल अफगानिस्तान के पूर्व उप राष्ट्रपति अमरुल्लाह सालेह ने पाकिस्तान की एयर स्ट्राइक पर ऐसा खुलासा किया है, जिसे सुनकर भारत तो खुश हो जाएगा, लेकिन पाकिस्तानी माथा पीटेंगे। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। जानकारी के लिए बता दें कि तालिबान के सत्ता में आने के बाद अमरुल्लाह सालेह अफगानिस्तान छोड़कर चले गए थे, मगर वो लगातार भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जियोपॉलिटिक्स पर बारीक नजर रखते हैं। अमरुल्लाह सालेह ने कहा है कि अगर मुझे पाकिस्तान की इस एयर स्ट्राइक को 10 में से नंबर देने होंगे तो मैं पाकिस्तानी एयरफोर्स को 10 में से 0.2 नंबर ही दूंगा। पाकिस्तान की एयरफोर्स एक भी टारगेट पर हमला नहीं कर पाई। हमने पहले से ये तय किया है कि कोऑपरेट नहीं करता। अभी किसने बताया है कि कोऑपरेट नहीं किया? तो मैं समझता हूं कि अफगानिस्तान की हुकूमत ने जब अमेरिका से बात की है, रशिया से वो कोऑपरेट कर सकते हैं, यहाँ पर पॉलिटिकल रिलेशन बन गई है, चाइना से हो सकते हैं, तो अपने हमसाये में, अपने नेबरिंग कंट्रीज में जैसे कि ईरान के साथ होते जा रहे हैं, पाकिस्तान के साथ क्यों नहीं हो रहा है? नहीं हो सकते, क्यों नहीं? तो ये यहाँ से तो एक, हाँ, यहाँ से एक क्लियर पॉलिसी दी गई है कि जो भी मसाइल हो हम बैठकर उसको हल कर सकते हैं। लेकिन मैं समझता हूं कि ये एक तरफा फैसले जो हो रहे हैं, जैसे कि मीडिया में भी हो रहे हैं कि नहीं कर रहे, ये बिल्कुल कैटेगरिकली ये फैसला हो चुका है। ये मेरे ख्याल में ये हमारे ये जो नहीं थॉट्स, इस्माइल अंदलीब साहब, इस्माइल अंदलीब, देखें इस वक्त अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान वजह तनाज़ा तो TTP है ना। TTP को के जो अफगानिस्तान में आपने उनको सेफ हेवन्स दी हुई हैं, वो वहां से आकर हमारे ऊपर हमला करते हैं। दोहा मुआहदे के तहत आपकी सरजमीन किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं हो सकती। आप दोहा मुआहदे की भी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और पाकिस्तान के ऊपर हमलों को भी फैसिलिटेट कर रहे हैं। तो क्या करे पाकिस्तान इसके जवाब में? ये कहे कि आप बहुत ठीक कर रही हैं। नहीं, ये तो अफगानिस्तान की हुकूमत अमारती इस्लामी ने यही अनाउंस किया है सबको। अगर कोई इसके लिए कोई शवाहिद हो, कोई डॉक्यूमेंट्स हो कि TTP की लीडरशिप यहाँ है या उनकी जो जंगजू है ये यहाँ पर है या ट्रेनिंग ले रहे हैं या उसके मराकिज है यहाँ, तो बराए मेहरबानी उसको पेश करें। ये जो कल 3 दिन पहले एक एयर स्ट्राइक हुआ है, तो उसमें भी लोकल और जो मुहाजिरीन थे वो टारगेट की गई है, और TTP की खुद एक वीडियो और एक स्टेटमेंट आया है कि हम पाकिस्तान में बेस है और जो भी एलिगेशन है वो सारी नादुरुस्त है। तो उनकी पाकिस्तान की हुकूमत के पास या फिर अगर मीडिया के हवाला दे दी जाए तो उसके पास कोई भी ऐसा सबूत नहीं है जो ये साबित नहीं। पर अफगानिस्तान के साथ तल्लुकात तो खराब होंगे, बेहतर नहीं होंगे। इंडिया के साथ खराब हैं और खराब ही रहेंगे। ईरान के साथ बेहतर नहीं होंगे। और ईरान तो चाहेगा ना कि जब इजराइल और अमेरिका उसके ऊपर हमला करें तो आप इमरान की साइड लें, और मेरा ख्याल है आप चुप करके बैठ जाएंगे तो जुबानी कलामी थोड़ी बहुत हो जाएगी, मगर ईरान के साथ खड़े नहीं होंगे आप।
اور پھر پیچھے اور کون سی ریجن میں کون رہ گیا؟ آپ پاکستان کے امریکہ سے تعلقات ہمیشہ ہی ظاہر ہے. اب یہ کہ لیٹس کراس دس سیز. یورپ کے ساتھ آپ کا کوئی نہ اچھا ہوگا نہ برا ہوگا، ایسے ہی چلے گا. اچھا، ویسے بھی آپ کی ڈپینڈنسی یورپ میں سوائے وہ جی ایس پی پلس وہ تھوڑا بہت آپ کو کنسیشن ملی بھی ہے آن ٹریڈ، باقی خاص آپ کی اسٹریٹجک سیکیورٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تعلق امریکہ کا ہے آپ اور چائنا کا ہے. جی. تو اب اس ریجن میں چائنا کے اور آپ کے ریلیشنز بہتر نہیں ہوئے. چائنا کے اور آپ کے ریلیشن خان صاحب کے زمانے میں خراب ہو چکے جی. کیونکہ خان صاحب کے زمانے میں امریکن پریشر کی وجہ سے اور آئی ایم ایف کی وجہ سے چائنا کے جو سپیک پروجیکٹس ہیں جی وہ تھوڑے بہت رک گئے تھے جی. اور چائنا بڑا ناراض تھا. جی، وہ ایک مضمون آ گیا تھا یاد ہے فائنینشیل ٹائمز میں عبدالرزاق داؤد صاحب کا. ہاں، اس کے بعد کیا ہوا کہ پھر سے ایک دفعہ بہتری شروع ہوئی، ڈیولپمنٹ شروع ہوئی، مگر کیونکہ یہ جو اٹیکس ہو رہے تھے چائنیز کے اوپر، اس کے ساتھ سارا کچھ رک گیا. اور اب یہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ چائنیز کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی سیکیورٹی کا خود انتظام کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ نہیں کر سکتے تو ہم یہ کہتے ہیں نہیں ہم ہی کریں گے. پھر اب ڈسکشنز ہو رہی ہیں کہ کیا چائنا اور پاکستان مل کے کوئی جوائنٹ سیکیورٹی فورس بنائیں. معاملہ رکا ہوا ہے آگے، اور چائنا کے اوپر بھی اور پاکستان کے اوپر بھی. اور یہ کچھ خاص سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان کیسے اس پریشر کو برداشت کرے گا. امریکہ فیصلہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ہے کہ انڈیا کے ساتھ مل کے چائنا کو اب پش بیک کرنا ہے، اور جب چائنا پش بیک ہوگا تو آٹومیٹکلی چائنا ایکسپیکٹ کرے گا پاکستان سے کہ پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہو اور ان کو سہولتیں دے. اور یہاں پھر یہ آئی ایم ایف اور یہ سارے جو پریشر پوائنٹس ہیں یہ پھر ٹینشن کریٹ کریں گے آپ کے لیے. سو آئی فیئر دیٹ things on the foreign policy front are not going to be positive for Pakistan. ٹھیک ہے. اور اگر ایسے میں پاکستان کو کوئی آزادانہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے تو کیا وہ اس پوزیشن میں ہوگا؟ خود مختاری اس کے لیے ہے، اور معاشی استحکام سیاسی استحکام سے کس طرح جڑا ہے؟ اور بھی کم بیک ٹو دی شو. اور اب سچ سب جب تذکرہ امریکہ کا ہوا ہے اور ہمارے خطے میں چائنا کی بات ہوئی ہے تو یہ ایک ایسا فرنٹ ہے جس پہ دونوں ممالک ہمیشہ سے ڈٹے رہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سابقہ دور میں بھی چائنا کو اچھا خاصا ٹف ٹائم دیا تھا، یہاں تک کہ کووڈ کو چائنیز وائرس کہا تھا، اور پھر ٹریڈ وار شروع ہو گئی تھی اور اسی حوالے سے پالیسیز بننے لگی تھی. ابھی بھی وہ اعلانات میں ایسی ہی بات کر رہے ہیں. ظاہر ہے سپر پاور نے سپر پاور کو مینٹین کرنا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ جنوری میں اقتدار میں آنے کے بعد آپ کے خیال میں مڈل ایسٹ کو اور اس خطے کو کیسے چینج کریں گے؟ ڈونلڈ ٹرمپ از دا بگ فیکٹر ناؤ. جیسے کہتے ہیں نا، بگ کلیئر کٹ نہیں ہوتا کہ وہ کیا کریں گے، باتیں بہت کرتے ہیں. اچھا، مگر جو کچھ ایسی باتیں ہیں جو کہ انہوں نے دہرائی ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ کریں گے ایز فار ایز دوز پالیسی اسٹیٹمنٹس آر کنسرن. ایک تو ان کے کچھ انٹرنل ایشوز ہیں. انٹرنل ایشوز میں امیگریشن از اے بگ ایشو، اور میرا خیال ہے وہ وہاں کچھ نہ کچھ کریں گے، جس کے ساتھ اسپیشلی فرام میکسیکو اینڈ ادر تھرڈ ورلڈ اینڈ ادر کنٹریز امیگریشن جو ہے وہ فریز ہو جائے گی یا وہ اس کو ریسٹرین کریں گے. دیٹ ول کریٹ انٹرنل ڈسرپشنس، بٹ وہ کہتے ہیں وہ کریں گے اور وہ کریں گے. پہلے بھی انہوں نے کی تھی کوشش، اب بھی کی ہے. دوسری چیز جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ چائنا کے ساتھ وہ ٹف لائن لیں گے. اب ٹف لائن سے مراد کیا ہے؟ اوریجنلی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ تجارت کے اندر ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے. ان کے جو مال ہے وہ امریکہ میں سستا مال جو ہے وہ آتا ہے، اور امریکہ اس کے اوپر کوئی خاص ڈیوٹی یا امپورٹ ڈیوٹی نہیں لگاتا. مگر چائنا جو ہے امریکہ سے جو مال جاتا ہے چائنا اس کے اوپر امپورٹ ڈیوٹیز لگاتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اگر آپ کم نہیں کریں گے اپنی امپورٹ ڈیوٹیز ہمارے مال کے اوپر تو پھر ہم آپ کے مال کے اوپر بھی زیادہ بڑھا دیں گے اپنی ڈیوٹیز. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.